परी की हाज़िरी का सबसे आसान अमल, ऐसा अमल जो आज तक यूट्यूब पर आपको किसी ने नहीं बताया होगा। परी से दोस्ती करने वाले हजरात ये अमल ज़रूर करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. अस्सलामुअलैकुम दोस्तों मैं हूं आमिल शाकर अली शाकर और मैं आपको अपने YouTube चैनल अमलियात की दुनिया में खुश आमदीद कहता हूं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरे तमाम दोस्त सब लोग खैरियत से होंगे और मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह पाक आप सब को खैर व आफियत से रखे। अल्लाह तबारक व ताला आपकी परेशानियों को दूर फरमाए और जो लोग बेरोज़गार हैं अल्लाह पाक उनकी रोज़ी की परेशानी को दूर फरमा कर उनको अपने गैबी ख़जानों से, अपनी गैबी मदद से रोज़गार अता फरमाए, आमीन। तो दोस्तों आज जो मैं आपके लिए एक वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुआ हूँ ये है परी की हाज़िरी का वजीफ़ा। ये एक लफ्ज़ इस तरह पढ़ लें, परी आपके सामने हाज़िर हो जाएगी इंशाअल्लाह। एक ऐसी परी जो आपको दौलत से माला माल कर देगी। तो वजीफ़ा बताने से पहले आप दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बन जाए मेरे चैनल के मेंबर, ताकि मैं यूं ही कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाए। तो दोस्तों ये एक ऐसा अमल है जिसको मर्द भी कर सकता है, औरत भी कर सकती है। इसमें कोई डर ख़तरा नहीं है। बस आपने इस अमल को इसी तरह करना है जिस तरह मैं आपको बताऊंगा, तो इंशाल्लाह आप अपने मकसद में 100% नहीं 1000% कामयाब होंगे। तो अमल करने से पहले आपने किसी अलहदा कमरे का इंतखाब कर लेना है। तो उस कमरे को आपने साफ़ सुथरा कर लेना है। उसके बाद आपने साफ़ सुथरे कपड़े पहन लेने हैं। बावज़ू होकर आपने ये अमल करना है, ये बात ज़रूर याद रखिएगा। तो उसके बाद आपने अपने कमरे में अगरबत्तियाँ वगैरह रोशन कर लेनी है और लाइट जो है कमरे की वो आपने बंद कर लेनी है। और सबसे पहले आपने अपने इर्द गिर्द हसार लगाना है। हसार लगाने का तरीका जो है वो मैं तकरीबन हर वीडियो में बताता हूँ, लेकिन यहाँ भी बता देता हूँ कि कुछ दोस्त नए होंगे। तो आपने क्या करना है कि सबसे पहले आपने दरूद पाक पढ़ना है, दरूद इब्राहिमी जो हम नमाज में पढ़ते हैं। उसके बाद आपने सूरत फातिहा पढ़नी है 1 मरतबा, फिर आपने आयतुल कुर्सी पढ़नी है 1 मरतबा, फिर जो चारों कुल हैं वो आपने 3-3 मरतबा पढ़ने हैं। फिर आपने 1 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है, दरूद इब्राहिमी जिस तरह आपने पहले पढ़ा था। तो उसके बाद आपने अपने इर्द गिर्द हसार लगाना है, लेकिन हसार लगाने के लिए आपके पास कोई लोहे का टुकड़ा या कोई छुरी वगैरह होनी चाहिए, क्योंकि ये जो चाक से या उंगली से हसार लगाते हैं ये नाकस सार होता है, इसमें ख़तरा होता है। तो जब आप ये सारा अमल कर लें तो वो जो आपके पास लोहे का छोटा सा टुकड़ा है या छुरी है उस पर आपने दम कर देना है। लेकिन दोस्तों यहाँ ये बात भी ज़रूर याद रखिएगा, अगर आप छुरी से हसार लगाना चाहते हैं तो छुरी बिल्कुल आपने नहीं लेनी है। वो जो पहले घर में इस्तेमाल शुदा छुरी है आपने उसको इस्तेमाल नहीं करना। मसलन जिससे घर में सब्ज़ी, प्याज, मूली या लहसुन वगैरह काटते हैं वो आपने इस्तेमाल नहीं करनी। आपने बाज़ार से नई छुरी ले लेनी है, क्योंकि फिर भी आपके काम आती रहेगी। बहुत सारी ऐसी जो पढ़ाइयाँ होती हैं जो हसार लगा कर पढ़ी जाती हैं, तो इसलिए आप बाज़ार से नई छुरी ही ले लें तो ज़्यादा बेहतर है। तो उसके बाद आपने उस छुरी पर दम कर देना है। दम करने के बाद आपने अपने इर्द गिर्द हसार लगा लेना है और उस हसार में आपने बैठ जाना है। तो सबसे पहले आपने दरूद पाक पढ़ना है, दरूद इब्राहिमी जो हम नमाज में पढ़ते हैं
وہ آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد یہ جو سکرین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا اسم پاک آپ کو نظر آ رہا ہے یا عزیزو، یہ آپ نے 5100 مرتبہ پڑھنا ہے، تو انشاءاللہ پری جو ہے وہ حاضر ہو جائے گی۔ اگر پہلے دن پری نہیں حاضر ہوتی تو پھر آپ نے اس عمل کو 7 دن کرنا ہے، لیکن آپ نے جگہ چینج نہیں کرنی، جگہ وہی ہونی چاہیے، ٹائم وہی ہونا چاہیے۔ تو اس عمل کو آپ نے جمعرات والے دن، جب جمعرات کا دن گزر جائے اور صبح جمعہ ہو، اس کی درمیانی شب جو ہے، اس شب کو آپ نے یہ وظیفہ شروع کرنا ہے۔ تو اس وظیفے کو شروع کرنے کا جو ٹائم ہے وہ رات ٹھیک 12 بجے ہے۔ آپ نے جب رات ٹھیک 12 بج جائیں اس وقت آپ کا عمل جو ہے وہ شروع ہو جانا چاہیے۔ تو اگر پری دوران عمل حاضر ہو جاتی ہے تو آپ نے اس سے کوئی بات نہیں کرنی، وہ آپ کو سلام کرے گی اور آپ نے اس کے سلام کا جو جواب ہے وہ سر کے اشارے سے دے دینا ہے۔ تو جب آپ کا عمل پورا ہو جائے تو پھر آپ اس سے بات کر سکتے ہیں۔ وہ آپ سے پوچھے گی کہ اے بندہ خدا مجھے کیوں بلایا ہے، تو پھر جو بھی آپ کی جائز حاجت ہوگی، جائز خواہش ہوگی، وہ آپ اسے بتا سکتے ہیں۔ یہ ایک نورانی پری ہے جو آپ کو دولت سے مالا مال کر دے گی۔ یہ آپ کو اتنی دولت دے گی کہ آپ کی 7 پشتیں بھی اگر بیٹھ کر کھاتی رہیں گی تو ختم نہیں ہوگی۔ پھر اس سے آپ نے واپسی کا طریقہ پوچھ لینا ہے کہ اگر مجھے دوبارہ ضرورت ہو تو میں تم کو کیسے بلا سکتا ہوں۔ پھر جو بھی وہ طریقہ بتائے تو آپ نے اس کو یاد کر لینا ہے۔ پھر جب آپ کو پری کی ضرورت ہو کسی کام کے سلسلے میں تو آپ اس کے بتائے گئے طریقے کے مطابق اس کو بلا سکتے ہیں۔ لیکن دوستو یہاں میں آپ کو یہ بات بھی بتاتا چلوں کہ جب بھی آپ نے پری کو حاضر کرنا ہے، جو بھی کام ہو آپ نے اس کو اچھے طریقے سے یاد کر لینا ہے کہ میں نے اس سے یہ کام کہنا ہے، کیونکہ یہ جو پری کی حاضری ہوتی ہے یہ 12 سے 15 منٹ کی ہوتی ہے، تو پھر وہ چلی جاتی ہے، کیونکہ یہ اتنی خوبصورت پری ہے کہ وہ نہ ہو کہ آپ اس کو سامنے بٹھائے اور دیکھتے رہیں اور آپ کو سب کچھ بھول جائے کہ میں نے اس سے کیا کہنا تھا، کیا کام کروانا تھا، اور وہ چلی جائے۔ تو دوستو یہاں یہ بات بھی ضرور یاد رکھیے گا کہ یہ ایک قرآنی وظیفہ ہے اور یہ ایک نورانی پری ہے، تو آپ نے اس پری سے کبھی بھی کوئی غلط کام کے لیے نہیں کہنا۔ اگر آپ کسی ناجائز کام کے لیے کہیں گے تو وہ چلی جائے گی اور دوبارہ کبھی آپ کے پاس حاضر نہیں ہوگی۔ تو دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کو ضرورت نہ ہو، کسی اور دوست کو ضرورت ہو، کوئی اور دوست ایسا ہو جو اس طرح کے کاموں کا شوق رکھتا ہو اور وہ یہ عمل کر لے اور اس کا بھلا ہو جائے تو وہ دعائیں دے گا آپ کو بھی اور مجھے بھی۔ تو دوستو جیسا کہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، اس بار بھی کہوں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ حامی ناصر۔